बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सोशल मीडिया के ऊपर एक ख़बर बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है कि लाहौर इचरा में एक ख़ातून ने अरबी ज़बान में यानी कि ऊपर लिखा हुआ था, एक लिबास उसने पहना हुआ था, उसको कुछ लोगों ने पकड़ लिया, पुलिस को बुलाया और पुलिस उसको गिरफ़्तार करके लेके गई। अच्छा, ये मसला बेसिकली तो हल हो गया, उस खातून को छोड़ दिया गया, उसने मुआफ़ी मांगी, उसके ऊपर कोई गलत चीज़ नहीं लिखी हुई थी, ये मसला तो हल हो गया। लेकिन एक नई बहस यानी कि छिड़ चुकी है और तहरीक लबैक के ऊपर संगीन किस्म के सीनियर सहाफ़ी इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अब नाजरीन, इसके ऊपर थोड़ा बात करेंगे कि क्या वाक़या ये गलत फहमी थी या इसके पीछे बहुत बड़ी साजिश है। इसके ऊपर नाजरीन बात करते हैं। नाजरीन, लाहौर का एक वाक़या इचरे में एक खातून अपने शोहर के साथ किधर बाज़ार में आई और उसने एक लिबास पहना हुआ था जिसके ऊपर अरबी ज़बान में कुछ अल्फाज लिखे हुए थे। अच्छा, लोग इकट्ठे हो गए, लोगों ने कहा है कि ये देखो कुरान पाक की आयत लिखा हुआ है या ये बेहुरमती हो रही है। लिहाजा उन्होंने पुलिस को फ़ोन किया, पुलिस उनको गिरफ़्तार करके ले गई, थाने में गए। फिर कुछ उलमा कराम दीनी रिलेटेड आदमियों को बुलाया गया, उन लोगों ने देखा कि भाई ये कोई गलत चीज़ नहीं लिखी हुई, इसके ऊपर एक लफ्ज़ लिखा हुआ है हलवा है या कोई भी है, अरबी का लफ्ज़ है जिसका माना मीठा होता है या खूबसूरत कुछ भी होता है, यानी कि इस के लिबास से कोई बेहुरमती ज़ैर नहीं हो रही, कोई ऐसे अल्फाज नहीं हुए थे जो कोई गुस्ताखी में आए। उस खातून ने भी मुआफ़ी मांगी कि मुझे मालूम नहीं था, मैं ये एक अरबी ब्रांड है, मैंने एक ब्रांड समझ के एक लिया था, मुझे मेरा कोई इरादा नहीं था या मेरी कोई नीयत नहीं थी, तो लिहाजा मैंने लिया, मैं माफ़ी चाहती हूँ, मैं नेक्स्ट टाइम वो लिबास नहीं डालूंगी। अब ये मसला था इतना। अब जो आगे तूफ़ान बरपा हो गया उसके ऊपर नाजरीन बात करेंगे। सबसे पहले नाजरीन बात ये है कि जो है TLP की सोशल मीडिया टीम, वो ये क्या कह रही है कि अगर तहरीक लबैक ना आती बीच में तो नून लीग के सपोर्टर और PTI के सपोर्टर इस खातून को मार मार के यानी कि उसके साथ क्या हशर करते। वो इतने जहल थे कि उनको मालूम ही नहीं था कि भाई ये कोई गुस्ताखी नहीं हो रही है, ये तो आम लफ्ज़ अरबी का लिखा हुआ है। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि तहरीक लबैक वाले आ गए, उन्होंने उनको बचा लिया। लेकिन जो सीनियर किस्म के सहाफ़ी यूट्यूबर हैं या ट्विटर के ऊपर खासा एक्टिव हैं, वो कहते हैं कि ये तहरीक लबैक के कारकुन थे, उन्होंने पकड़ लिया है कि ये गुस्ताखी कर रहे हैं, ये है वो है। फिर पुलिस आ गई, तहकीकात हुई तो मालूम पड़ा कि ये कोई गलत चीज़ नहीं है। अगर बर वक्त कार्रवाई ना होती तो तहरीक लबैक के कारकुन मालूम नहीं इस खातून के साथ क्या करते, इसको मार देते या क्या कुछ करते, ये मालूम नहीं है। अब नाजरीन, हमने ये तहकीकात नहीं करनी है कि जो लोग इकट्ठे हुए, जिन लोगों ने एतराज़ उठाया, उनका ताल्लुक नून लीग से है, PTI से है या तहरीक लबैक से है, इससे कोई लेना देना नहीं है, कोई निशानदेही नहीं है। कौन है बचाने वाले, कौन है? वो उलमा कराम है, वो मजहबी तबका है कि जिसने आके निशानदेही किया है कि ये गलत चीज़ नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है। अब नाजरीन बात करते हैं कि ये क्या गलत फहमी थी, या जो लोग तहरीक लबैक के भी अक्सर लोग जो वो कह रहे हैं कि यार मामूली बात थी, कोई बात नहीं है, ऐसे आवाज़ नहीं उठाना चाहिए, उसने एक ब्रांड का कुर्ता डाला हुआ था। नहीं नाजरीन, सबसे पहली बात ये है कि ये कुर्ता उसने डाला क्यों, या किस ब्रांड का है, या पाकिस्तान में किस मार्केट में वो सेल हो रहा है, इसका मकसद क्या है, ये क्यों पाकिस्तान में लिया गया। मैं 15 साल दुबई में रहा हूँ, मैंने दुबई में कभी भी इस ब्रांड का कपड़ा नहीं देखा है। बड़े बड़े मॉल में घूमा हूँ, ठीक है। अव्वल तो जितनी अरब ख़वातीन हैं, चाहे वो सऊदिया की हैं, चाहे वो कतर ओमान की हैं, चाहे वो दुबई की हैं, उनका एक ही बुरका टाइप होता है, उसमें घूमती हैं, नीचे उनके लिबास का मालूम ही नहीं पड़ता है कि उन्होंने कौन सा डाला हुआ है। अच्छा चलो, मुश्किल नहीं, वो भी बात नहीं है। अगर एक अरबी का है तो उसको पाकिस्तान में लॉन्च करने की ज़रूरत क्या है? अगर उसके ऊपर जो लफ्ज़ लिखा हुआ है कि जिसका मतलब बनता है मीठा, खूबसूरत, यानी कुछ भी बनता है, तो अगर वो पाकिस्तान में आ रहा है और वो कपड़े ज़ेब तन कर रही है तो वो उस ज़बान में होना चाहिए ना जिसमें हर आदमी को मालूम पड़े कि जी इसका ये मतलब बनता है। अरबी में लिखने की क्या ज़रूरत है? लोगों को कन्फ्यूज़ करना। कोई वाक़या यानी कि वो चाहते हैं कि कोई वाक़या इस तरह का रूनमा हो जिसको बुनियाद बनाया जाए। अब मैं मिसाल आप लोगों को देता हूं कि ये कितनी बड़ी साजिश इसलिए हो सकती है, या जो लोग ये कह रहे हैं कि भाई आप जल्दबाजी में आ जाते हो, इसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, आप अनपढ़ थे, आप जहल थे, आपको मालूम नहीं था। पाकिस्तान में कितने लोग हैं जो अरबी समझते हैं? मैं समझता हूं कि 90% ऐसे लोग हैं जो अरबी नहीं समझते। कुरान मजीद भी पढ़ते हैं, मैं खुद कुरान मजीद पढ़ता हूं, लेकिन मुझे अरबी का मालूम नहीं है।
ٹھیک ہے، اگر رستے میں کہیں کسی اخبار کے اوپر کسی پیپر کے اوپر عربی کے کچھ الفاظ لکھے ہوں تو میں اس بنیاد پہ ان کو چھوڑ دوں گا کہ یار معلوم نہیں، ہو سکتا ہے عربی میں کچھ اور لکھا ہو، مجھے کیا معلوم ہے، مجھے پڑھنا نہیں آتا ہے، میں اٹھاؤں گا تو اگر کوئی اور چیز ہوگی تو کیا ہوگا۔ لیکن 90% آدمی عربی نہ پڑھنے کے باوجود بھی وہ کوئی چیز ایسی ہوتی ہے جس کے اوپر عربی کے الفاظ لکھے ہوتے ہیں وہ اس کو اٹھا لیتا ہے کہ یار ہو سکتا ہے کہ اس کے اوپر کچھ ایسے کلمات نہ ہوں جن کی بے حرمتی ہو رہی ہو، جن کی بے ادبی ہو رہی ہو، تو وہ احتیاطاً ایک چیز کو اٹھا کے سیو کر لیتے ہیں کہ یار کہیں نہیں، کیونکہ عربی ایک زبان ہی ایسی ہے، ہمارا یعنی پورا دین عربی زبان میں ہے۔ تو اگر یہ خاتون نے عربی زبان لباس پہنا ہوا ہے تو اس کے اوپر جن لوگوں نے بھی اعتراض اٹھایا ہے، چاہے ان کا تحریک لبیک سے تعلق ہے، چاہے ان کا پی ٹی آئی سے تعلق ہے، چاہے ان کا نون لیگ سے تعلق ہے، اب اتنا مجھے حقیقت میں معلوم نہیں کہ انہوں نے آواز کس حد تک اٹھائی۔ یقیناً میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ صرف الزام لگایا جاتا ہے مذہبی لوگوں کے اوپر، آواز انہوں نے اتنے تک اٹھایا ہوگا کہ میڈم آپ کون ہیں، آپ نے کون سا لباس ڈالا ہوا ہے، اس سے یعنی کہ بے ادبی ہو رہی ہے۔ تو یقیناً اس کا شوہر اس کے ساتھ تھا، کوئی ہاتھا پائی نہیں ہوئی، کوئی مار پیٹ نہیں ہوئی، کوئی اس کے ساتھ ظلم نہیں ہوا، تو یقیناً پولیس کو فون کیا گیا ہوگا، پولیس اس کو گرفتار کر کے لے کے گئی، گرفتار کر کے ایسے وہ لے کے گئی، جب تحقیقات ہوئی کہ یار کوئی ایسی چیز نہیں ہے تو اس کو چھوڑ دیا ہے۔ اب اگر یہ سازش جو کرنے والے ہیں اگر ایسے کوئی نہ اٹھائے، میں کہتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم بھی اٹھانا چاہیے۔ اگر نیکسٹ ٹائم بھی کوئی ایسی یہ پہلے بھی بہت ساری خبریں ایسے چلی ہیں کہ عورتوں نے عربی لباس کے یعنی کہ اس کے اوپر کچھ الفاظ ایسے لکھے ہوتے ہیں، تو ناظرین یہ سٹارٹنگ ہوتی ہے، سٹارٹنگ سے ایسے ہی لوگوں کو کنفیوز کیا جاتا ہے، ایسے ہی خبریں بنائی جاتی ہیں، پھر اس کو بولتے ہیں یار کچھ نہیں ہے، تاکہ دوبارہ لوگ کسی کے اوپر آواز نہ اٹھائے۔ تو پہلا تو سوال یہ ہے کہ اس کی ضرورت کیا تھی کہ عربی زبان میں ایک برانڈ کو پاکستان میں لانچ کر کے جس میں لوگوں میں یہ شک اور شبہہ پیدا ہو کہ یار اس کی کوئی بے ادبی اور گستاخی ہو رہی ہے۔ تو لہذا ناظرین یہ کوئی سمپل مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی سادہ مسئلہ نہیں ہے۔ وہ جو خاتون یہ برانڈ خرید رہی ہے اس کا شوہر اس کے ساتھ ہے، اور مزے کی بات ہے کہ اس کے اوپر جو حروف لکھے ہوئے ہیں وہ واضح الفاظ میں لکھے ہوئے ہیں، کچھ ایسے ڈیزائن میں ہوتے ہیں، کچھ ایسے پھول فلاور بنے ہوتے ہیں جس میں غور سے آدمی دیکھے کہ یار یہ تو کچھ الفاظ لکھے ہوئے ہیں، وہ تو سمجھ آتی ہے کہ یار میں نے تو پھول سمجھ کے لیا لیکن یہ تو کچھ الفاظ لکھے ہوئے ہیں، لیکن اس کے الفاظ کلیئر نظر آ رہے ہیں اور عربی زبان میں لفظ آ رہے ہیں، لیکن اس خاتون نے اور اس کے شوہر نے اور اس کی دوسری فیملی نے یہ زحمت ہی نہیں کی کہ یہ تحقیقات کر لیں کہ یار یہ جو لکھا ہوا ہے اس کا مطلب کیا بنتا ہے۔ یعنی کہ اس نے برانڈ سے لیا بھی ہی، تن بھی کر لیا، چلی بھی گئی، لیکن اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جو اوپر الفاظ لکھی ہوئے ہیں ان کا مطلب کیا بنتا ہے۔ اگر اس کو معلوم ہوتا تو یقیناً جو آدمی کہہ رہے تھے تو ان کو وہ کہتی کہ بھائی آپ جو سمجھ رہے ہو وہ چیز نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے اس کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ اچھے الفاظ لکھے ہوئے ہیں یا برے الفاظ لکھے ہوئے ہیں، لیکن یہ تو ان کو کنفرم تھا نا اس کے شوہر اور اس کی یعنی اس خاتون کو کہ یہ جو الفاظ ہیں یہ عربی زبان میں لکھے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے اس چیز کی تحقیق بھی نہیں کی۔ تو ناظرین یہ ایسے بہت سارے برانڈ، بہت سارے ایسے کپڑے، اچھا یہ تو اب عربی زبان میں آئے تھے، اور جو لوگ ویسے بیہودہ قسم کا لباس یعنی کہ پورا جسم کا نمائش کر کے گھوم رہے ہیں ان کا کیا ہوگا۔ تو اسی طرح ناظرین یہ چھوٹی چھوٹی خبریں بنائی جاتی ہیں، لہٰذا میں اس کو کوئی معمولی خبر نہیں سمجھ رہا ہوں کہ یار ایک نارمل وہ پہن کے آئی اور غلط فہمی ہو گئی اور بعد میں اس نے معافی کی کر دی، چھوڑ دی۔ نیکسٹ ٹائم بھی اگر کوئی ایسی خاتون ایسے ڈریس پہن کے آتی ہے، بلکہ اس کو نہیں پہننا چاہیے کہ اس کو واضح کلیئر بھی پتہ ہو کہ جو میں ڈال رہی ہوں اس کا مطلب کچھ اور ہے، لیکن یہ لوگوں میں کنفیوز لوگوں کو کرنا ہے، لوگوں کو شک اور شبہہ میں ڈالنا ہے، تو اس برانڈ کا مطلب ہی یہی ہے، ان کا مقصد ہی یہی ہے کہ لوگوں میں لوگ کنفیوز ہوں، اس سے ماحول کریٹ ہو۔ تو لہٰذا اس چیز سے میرے خیال میں یہ غلط ہے، اس کو نہیں کرنا چاہیے، صرف اس کو اتنے تک نہیں لینا چاہیے کہ چلو چھوڑو جی مشکل نہیں، جو ہو گیا ہو گیا، نہیں، آگے بھی خیال کرنا چاہیے کہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے۔ بے پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ